तेरी बहादुरी हमको आज भी याद है, तुम भूल चुकी होगी, हम नहीं भूले हैं। मुशरिकान मक्का की मीटिंग होती है, उसमें ऐलान होता है कि है कोई माई का लाल जो मोहम्मद से गर्दन मुबारक माज़ाला काट के लावे, उसको 100 ऊँट और 100 अरबी घोड़े इनाम दिए जाएंगे। वो बीड़ा घूमने लगा, कौन बीड़ा उठावे? अमीर हमजा रज़ी तो मुसलमान हो चुके थे, इसलिए किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी, किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी। वो घूमते घूमते हजरत उमर तक ये बीड़ा आया। हजरत उमर अभी मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने बीड़ा उठा लिया कि मैं जाके कत्ल करके आता हूँ। सब मुशरिकान मक्का को इत्मीनान हो गया कि ये कुरैश का खानदान में बहादुर लड़का है जो हमारे कांटे को खत्म कर सकता है, हमारे दीन की झमेले को खत्म कर सकता है, और ये सारी रस्में जो हमारे पर बोझ आ रहा है मोहम्मद से तरफ से, ये अब खत्म हो जाएगी। सब अपने अपने घर खुशी से चले गए। हजरत उमर गले में तलवार लटका कर और रंग बदला हुआ चले जा रहे हैं मोहम्मद से दरवाजे पर। बीच में नईम बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला मिले, वो सहाबी हो चुके थे। उन्होंने कहा है उमर तेवर बदले हुए, क्या बात है, खैर तो है? बोले हाँ, जाता हूँ मोहम्मद का किस्सा पा करने। तो नईम बिन अब्दुल्लाह ने फरमाया कि पहले घर की खबर लीजिए, आपके सईद बिन ज़ैद आपके बहनोई जो हैं वो और आपकी बहन दोनों मुसलमान हो चुकी हैं। हजरत उमर आग बबोला हो गए, क्या वो भी साबी हो गए? उनको साबी कहते थे, यानी फिरा हुआ दिन से, आज वहाबी कहते हैं। फर्क इतना है, उस जमाने में हक परस्तों को साबी कहते थे, इस जमाने में हक परस्तों को वहाबी कहते हैं। बस यानी हक परस्त होने पर टाइटल तो लगाना ही पड़ेगा भाई मेरे, नहीं तो तुम भी हक परस्त हो जाओ, या टाइटल लगा के जान बचाओ अपनी, समझे आप? तो ये टाइटल लगा के वो भी साबी हो गए। मैं अब पहले मेरे वहां हाथ साफ करूंगा, फिर मोहम्मद की खबर लूंगा। आग बबोले हो गए और अपने घर की तरफ रुख, अल्लाह ने रुख बदल दिया, यानी पहले बहनोई और बहन को कत्ल करूंगा, फिर मोहम्मद से कत्ल करूंगा। इसी तरह बातिल को गुस्सा आता है, हक समझाता है, हक को गुस्सा नहीं आता। गुस्सा आना यही बातिल की अलामत है। किसी को मार डालने की कोई इसकी बनाना, ये बातिल की अलामत है। झगड़े की इसकी बनाना, ये बातिल की अलामत है। हक समझाता है, बातिल टकराता है, बातिल लड़ता है, क्योंकि बातिल जवाब नहीं होता, इसलिए वो गुस्से में आ जाता है। समझे आप? आज भी वही आलम है, उस जमाने भी वही आलम था। ये अपनी बहन के घर पे पहुंचे तो बहन और बहनोई अंदर कुंडी देकर अंदर कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे। तो भैया ने जाके जंजीर खटखटाई कि दरवाजा खोलो। बहन पहचान गई कि भैया हैं और सख्त दिल हैं, मुसलमानों से जलते हैं, काफिरों की तायद करते हैं। तो जो कुरान पढ़ रहे थे उनको छुपा दिया कि कहीं उनको पता ना चल जाए। जाके हंसते मुंह खिड़की खोली, यहाँ तो आंख बरस रही थी कि मैं सुना कि तुम मुसलमान हो गए हो, ये कहकर अपने बहनों को मारने लगे। मामला हद से आगे बढ़ गया तो बहन बेचारी अपने खाविंद को बचाने के लिए बीच में पड़ी, तो बहन को भी मारा। बहन के भी कपड़े फट गए, बाल बिखर गए, खून बहने लगा। तो ये भी तो उम्र की बहन थी, ये भी तो खता की लड़की थी। भैया हमको इसलिए मार रहे, हमने हक को कबूल किया, बातिल को छोड़ दे इसलिए मार रहे। मार डालो, आज मानो, आपके अरमान पूरी कर लो, आपकी भड़ास निकालो, अपनी तमन्ना पूरी कर लो, लेकिन इस दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद से सदा को नहीं निकाल सकते। आज भी वही मामला है, जब कोई हक परस्त हो जाता है तो उनको वहाबी देवबंदी या गैर मुकल्लिद कहकर उनको सताया जाता है, उनको दुख दिया जाता है, उनको रंज किया जाता है, उनसे बाइकआउट किया जाता है, लेन देन बंद किया जाता है, उनके खेत चलाए जाते हैं, मकान में नुकसान पहुंचाया जाता है। मगर आजमा लो भैया, जितना आजमान आजमा, जिसके दिल में सदाकत उतर गई उसको कोई नहीं निकाल सकता। जब हजरत उमर तो नहीं निकाल सके तो आप और हम क्या निकाल सकेंगे? सताना यही बातिल की अलामत है। हक समझाता है, हक सताता नहीं, ये हक और बातिल की बहुत बड़ी पहचान है। तो बहन ने जब भाई की तरफ देखा, भाई ने जब बहन की तरफ देखा, तो बहन खून से लथपथ हो चुकी थी। क्यों? कि ये सगी बहन थी। जब भाई की नजर बहन पर पड़ी और बहन की नजर भाई के पड़ी तो भाई के हाथ में जरा झटक आ गई, रुकावट आ गई, नरमी आ गई भाई की बहन की हालत देखकर। तो फिर भाई ने कहा, फिर तुम क्या पढ़ रहे थे? मैं सुन चुका हूँ, ला मैं देखूंगा। तो बहन ने कहा, भैया आप नापाक है, तुम जब तक गुस्ल न करो उसको नहीं छू सकते। तो भाई ने कहा, ला पानी में गुस्ल करूंगा। फिर बहन पानी देने लगी, कपड़े फटे हुए हैं, बाल बिखरे हुए, खून बह रहा है, इसी हालत में पानी दे रही है। वो गुस्ल करते जा रहे हैं। जब गुस्ल कर चुके बोले, ला मैं पढ़ूंगा। तो वो कुरान करीम का पर्चा उठा के दिया, वो सूरत तोहा का पर्चा।
ایسا کٹر کافر جو ہزاروں میں بیڑا اٹھا چکا تھا محمد سے گردن کاٹنے کے لیے، ایسے کو مسلمان بنانے والی تو تھی جس نے دنیا عالم اسلام آدھے میں پھیلا دیا، اور آج ہم کو مسلمان کی حیثیت سے جنم دے کر یہ ہمارا کان میں آجان و اقامت دلا کر، ہمارا نام محمد یوسف اسحاق رکھ کر اور ہمارا ختنہ کٹوا کر تو ہم کو مسلمان نہ بنا سکی۔ میری ماں تو خود مسلمان نہ رہی، ہم کو کیا مسلمان بناتی۔ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ محمد سے دروازے پر جاتے ہیں، وہاں کل 39 مسلمان حضور سے سمیت، یہ تواریخ میں لکھا ہے حدیثوں میں، وہ قرآن کریم کی تلاوت دین سیکھ رہے تھے، دروازہ بند کر کے اندر سے۔ حضرت عمر نے باہر سے کنڈی کھٹکھٹائی، دروازہ کھولو، اب سب ڈرنے لگے، معلوم ہو گئی کہ حضرت عمر ہیں، گھبرانے لگے۔ ان کی جواب کا ایک ہی ہستی تھی، وہاں ایک ہی مرد تھا، امیر حمزہ رضی اللہ موجود تھے۔ کہا ڈرتے کیا ہو، دروازہ کھولو، اگر خیر سے آئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو انہیں کی تلوار ان کی گردن ہوگی، کھول دو دروازہ۔ تو سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور دروازہ کھولا تو حضرت عمر سامنے کھڑے تھے۔ کہا اے عمر، تو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوگا جب تک تیرے پر کوئی عجاب نزول نہ ہو۔ تو حضور سے گلے میں لپکے کہا کہ میری بہن کے گھر سے مسلمان ہو کے آ رہا ہوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سچے خدا کی عبادت گھر میں چھپ چھپ کے ہو، باطل خدا کی عبادت اعلیٰ نہیں ہوگا۔ مسلمان ہو چکا ہے عمر، آپ باہر نکلیے، دیکھیں کس کی ماں نے دودھ پیا ہے جو روکیں۔ یہ دین اسلام جو گھر سے باہر نکلا تو میری ماں تیرے صدقے میں باہر نکلا، مردوں سے نہیں نکلا، تیرے تو پھیل میں دین باہر نکلا۔ اور مکے کی سرزمین پر جا کر کہا یا رسول اللہ، یہاں نماز پڑھی جائے، 20 آدمی پہلے پڑھیں، 20 آدمی پیچھے کھڑے رہیں، پھر وہ پڑھیں، اس کے بعد وہ پڑھیں۔ سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے، اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد چھوٹے موٹے صحابہ کرام، سب سے پیچھے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ۔ یہ 40 آدمی کی جماعت مکے کے میدان میں پہنچی جہاں کعبہ بنا ہوا ہے۔ 20 آدمیوں نے پہلے نماز پڑھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر 20 کو دوبارہ دوسرے کو کھڑے رہے۔ میری ماں یہ گھر سے باہر بھی نکلا، تیرے صدقے میں نکلا، تو ہی دین جب چھوڑ دے گی، تو ہی سینما دیکھنے لگے گی، تو ہی پردے سے ہٹ جائے گی، تو ہمارا رہنما کون، ہمارا خیر خواہ کون، ہمارا حمایتی کون؟ یہ دین تیرے صدقے میں باہر نکلا۔ یہ نماز دنیا میں سب سے پہلے پڑھی گئی، باہر میدان میں تو تیرے صدقے میں نماز پڑھی گئی۔ یہ سب سے پہلے دنیا میں ایمان لانے والی تو، تیرے بعد مردوں کا نمبر لگا۔ میری ماں سب سے پہلے اسلام کو دین سے باہر لانے والی تو، سب سے پہلے میدان میں نماز پڑھانے والی تو، سب سے پہلے دین اسلام میں شہادت کا جام پینے والی تو۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت عاصر بن عامر کی ماں صاحبہ سب سے پہلے شہید ہوئی، اس کے بعد مردوں کا نمبر لگا۔ میری ماں صاحبہ یہ سب تیرے سر پہ سہر ہے، مردوں کے سر پہ نہیں ہے۔